डॉक्टर यास्मीन राशिद को जो जिना हाउस केस है उसमें एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने बरी कर दिया है उस स्पेसिफिक केस में ये कह के कि उनके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं है मौजूद ज़्यादा। और साथ ये भी अहम बात है कि अभी वो पुलिस कस्टडी में है, लेकिन उस केस में इनको बरी कर दिया गया। बहुत से मामलात हैं नाजरीन, सियासत से ताल्लुक़ रखते हैं और कानून से भी उनका ताल्लुक़ है। कोर्ट्स की बात है, ट्रायल की बात है, जमात के बैन होने की बात है, इलेक्शंस की बात है, बहुत सी ऐसी बातें हैं। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या ताल्लुकात हैं, सुप्रीम कोर्ट के और हुकूमत के साथ क्या ताल्लुकात हैं, बार के क्या सुप्रीम कोर्ट के साथ, बहुत से मामलात हैं। इस पर हमने बात करने के लिए दावत दी है फॉर्मर सेनेटर सीनियर लीडर ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चौधरी एतजाज़ एहसन साहब हैं, जो बहुत उन्होंने मुख्तलिफ पोजीशंस होल्ड किए हैं। एज मिनिस्टर ऑफ लॉ भी रहे हैं, मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर भी रहे हैं, सेनेट चेयरमैन भी रहे हैं और लीडर भी रह चुके हैं सेनेट के। तो अभी भी पीपल्स पार्टी के अहम लीडर हैं। बहुत शुक्रिया एतजाज़ साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इमरान खान साहब आपके जो पीटीआई के चेयरमैन हैं, आपके दोस्त भी हैं, आपके नेबर भी हैं और आजकल आप उनके हवाले से बात भी काफ़ी कर रहे हैं। तो लेट मी आस्क यू स्ट्रेट अवे कि मई 9 का जो वाक़या हुआ जिसकी मज़म्मत सारी दुनिया कर रही है, तो उस पर आप क्या कहेंगे? इमरान खान साहब को किस तरह डिफेंड करेंगे? मेरी कोई उनसे कोई मुलाकात तो नहीं हुई, ना मैं कोई उससे इंस्ट्रक्शन लिए हैं जो मैं उसको उसका डिफेंस बता सकूं। पर मैं एक चीज़ कहना चाहता हूं पहले तो, कि आज की दो अच्छी खबरें थी, दो अच्छी खबरें। एक के सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस जिनका ग्रुप बंदी मैं भी जानता था, उसके बारे में बात की थी और लोगों ने भी बहुत की थी, महसूस और नज़र भी ये आता था। पर आज काजी फैज़ी साहब और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इन बातों को माजी का ही किस्सा बता दिया और मुझे बड़ी खुशी है इस पे। मैं इस पे कोई गलत साबित हुआ हूँ, मुझे इस पे कोई रंज नहीं है। ये कि एक दरार ख़त्म होती नज़र आ रही है सुप्रीम कोर्ट में, जो बड़ी ज़रूरी थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में भी जो बहस चल रही थी वो बहस भी वजह थी कि चीफ जस्टिस को इतना ये बाइख्तियार नहीं होना चाहिए। और मैं इस बहस का हामी रहा हूँ अपने सारे करियर में, और ख़ासकर जब से सुप्रीम कोर्ट का वकील हुआ। लेकिन यहाँ ये मामला और था, यहाँ ये जहाँ एक अपनी इखलाकी और एतबार से और मॉरल एतबार से वो दुरुस्त जदोजहद कर रहे थे, जो जजेस चीफ जस्टिस के इख्तियारात में कुछ बैलेंस चाहते थे, लेकिन उनको ये बाहर का हमला जो हुआ उसका एहसास हुआ कि ये एक हम आपस में लड़ते रहेंगे और बाहर से हमला एक ग्रुप पार्लियामेंट में ऐसा कर देगा कि जी हमारे ही आपस में दरार पड़ी रहे और ये वो। तो उन्होंने ये जो एहसास किया है कि अंदर की जो इस वक्त कश्मकश को वो कम करना चाहिए और देखना चाहिए कि ये बाहर से हमला आवर जो हो रहे हैं और जो हमें भी डिवाइड करते रखना चाहते हैं, उनसे ज़रा हम एहतियात करें। और दूसरी जो अच्छी खबर वो डॉक्टर यास्मीन राशिद की, ये बहुत अच्छी खबर है और मैं इस पे बहुत खुश हूँ कि उनको बरी कर दिया गया है। अदालत ने कहा होगा, उसके पास इख्तियारात है अदालत को, प्राइमा फेसा ही अगर कोई एविडेंस ही ना आया हो कि वो उसको एक मुल्जिम को बरी कर दे, तो ये भी बहुत अच्छी खबर है। एतजाज़ साहब, अगर आप मुझे इजाज़त दें, जो आपने सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कहा, हमने बाद में पूछना था, लेकिन बहरहाल यू रेज द इशू। अच्छा, ये कल हमने भी इस पर बात की और उन्होंने एक तो दरख्त, दोनों ने शजरकारी में साथ हिस्सा लिया, बातचीत की, वेरी रीअश्योरिंग। उसके बाद वो जो बयान जारी किया काजी फैज़ी साहब ने, जस्टिस साहब ने, वो भी जी। तो लेकिन आप ये फरमा रहे हैं, उससे क्या आप ये अखज़ करेंगे कि जो दरार है या जो डिफरेंस है वो कम हो गया? क्योंकि हम पढ़ रहे थे अगले हफ्ते के जो बेंचेस हैं
اس میں پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ چیمبر ورک کریں گے، اور میرا خیال ہے یہ 8واں ہفتہ کے ہی ول بی ڈوئنگ چیمبر ورک. از دیر اینی ریزن ٹو ریڈ ان ٹو دیٹ، یا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ دڑاڑ ختم ہوئی یا نہیں ہوئی؟ نہیں، یہ ایک جسچر ہے جو کہ بڑا ضروری تھا، یہ جسچر بھی بڑا ضروری تھا. یہ سارا معاملہ آپٹکس کا بڑا ہو جاتا ہے، اور آج کل جو میڈیا ہے، میڈیا چونکہ آڈیو ویژول ہے تو اس لیے یہ آپٹکس کا بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. قاضی صاحب ہیز ڈن ویل ان رائٹنگ دیٹ نوٹ جو پریس کے لیے انہوں نے جاری کیا. ہاں یہ دس از اے اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن اینڈ وی شوڈ لیٹ دیم سارٹ اٹ آؤٹ دیم سیلوز. ہمیں اس میں کوئی اس کی تکلیف اور اسپیکولیشنز کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن گیون یور ایکسپیرئنس، رچ ایکسپیرئنس، یہ جو بینچ پر پھر سے نہیں اگلے ہفتے، اس پہ ہم کچھ اخذ کریں یا وی شوڈ جسٹ اگنور دیٹ؟ انہوں نے پھر چیمبر ورک کریں گے؟ نہیں، اگنور کریں. اچھا ٹھیک ہے جی، بالکل ٹھیک ہے. ہاں ابھی کفر ٹوٹا ہے جی، کچھ اس کو ذرا بالکل ٹھیک. اچھا اعتزاز صاحب، یہ عمران خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے جو سٹیٹمنٹس دیں، شروع میں انہوں نے کہا یہ ہمارے پارٹی کے لوگ نہیں ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ پارٹی کے ورکرز ہو سکتے ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ بھئی اگر مجھے انہوں نے پکڑا ہو رینجرز نے تو وہ ظاہر ہے دے رپورٹ ٹو دی آرمی، تو ادھر نہ جاتے تو کہاں جاتے. اور آپ اس سٹیٹمنٹ کو کیسے دیکھیں گے بحیثیت ایک پاکستانی شہری کے جو ان چیزوں کو، شہری کیا پولیٹیکل لیڈر کے بھی؟ دیکھو عمران خان کے بارے میں مطلب ہمیں اب سوچنا چاہیے ذرا سب کے بارے میں، ذرا ٹھنڈا سانس لے کے، ہر ایک کو 2 قدم پیچھے ہو کے اور 10 سانس ٹھنڈے لمبے لے کے اب اس معاملے کو سوچنا چاہیے. کیونکہ بساط پہ یہ ایک آدھ دن میں کچھ یہ تبدیلی آ رہی ہے. اور بساط کون سی ہے؟ جو میں سمجھتا ہوں جو عام آدمی کا پرسپیکٹیو ہے، جو زاویہ نگاہ ہے. اس میں ایک چیز میں آپ کو بتا دوں پہلے کہ ایک چیز کے بارے میں اب میرا نہیں خیال کوئی قوم کو کنونس کر سکتا ہے کہ یہ اگر آئی جی 8 گھنٹے اس نے رسپونڈ ہی نہیں کیا اور ڈی آئی جی نے نہیں کیا، اور وہ مانیٹر کرتے رہے بائی دی منٹ جو انہوں نے اس جتھے کا جو زمان پارک سے 2:37 پہ چلا ہے اور جو پہنچا ہے لبرٹی چوک 3:27 پہ. اب وہ اس طرح نوٹ کر رہے ہیں، یہاں تک وہ کہتے ہیں آگ لگی ہے جب وہ لگی ہے 6:07 پہ. اب اس طرح مانیٹر کر رہے ہیں اور اس کو کچھ کر نہیں رہا. یہ آئی جی کی یہ جو ہے، میں تو حیران ہوں کہ ابھی تک اس کو یہ بھی نہیں کہ ٹرانسفر کر دیا ہو، وڈرا کر لیا ہو وفاق نے یا صوبے نے واپس بھیج دیا ہو. یہ کوئی مطلب ہے اس قسم کا معاملے پہ، چھوٹے سے معاملے پہ آپ تھانہ سارا معطل کر دیتے ہیں. یہ تو بہت بڑا زخم ہے پاکستان کی سائیکی پہ، پاکستانی کی سائیکی پہ یہ رہے گا. اور اس میں انڈیا میں اتنا ریجوائس کیا گیا ہے، ان کی تو باتیں کھلی ہوئی ہیں ہنستے ہنستے. میں تو اور اس کو جب تک آپ انسپیکٹر جنرل پولیس کی رسپانسبلٹی نہ ادا کرنے کی جو یہ داستان ہے کھلی اتنی، اٹس اے کینوس جو اس پہ ایک آئی جی نظر آتا ہے.